नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। बीआरएस डूबती हुई कश्ती, रकम के लिए केसीआर खानदान में झगड़ा, कविता एक खोटा सिक्का, सदर पीसीसी महेश कुमार गौड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बीजेपी से बातचीत हुई है, केसीआर एतराफ करें, कविता नई पार्टी कायम करेंगी, रघु नंदन राव की प्रेस कॉन्फ्रेंस। वक्फ कानून के खिलाफ इतवार को धरना चौक पर एहतजाज, समाज के तमाम तबकात से हिस्सा लेने पर्सनल लॉ बोर्ड की अपील। राजेंद्र नगर हुदूद में रकमी लेन देन के तनाज़े पर दोस्त के हाथों दोस्त का कत्ल। और ड्रग्स की फरोख्त का पर्दाफाश, 3 करोड़ रुपए के ड्रग्स जब्त, ढाबे का बावर्ची गिरफ्तार, सबराबाद पुलिस की कार्रवाई। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज, शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट बीबीक्यू सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास, 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स, प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इनकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमारन, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर, स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब। ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी, जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह, घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने, बाय जौहरी। गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सदर पीसीसी महेश कुमार गौड़ ने कहा कि बीआरएस पार्टी एक डूबती हुई कश्ती है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि कश्ती में मौजूद साजो सामान और रकम के लिए केसीआर के खानदान में झगड़ा चल रहा है। 8 नशिस्तों वाली बीजेपी से बीआरएस पार्टी 8 नशिस्तों तक महदूद हो जाएगी।
उन्होंने कहा, राजा सिंह के बयान का जवाब देने की हिम्मत किशन रेड्डी में नहीं है। कविता और राजा सिंह के बयानात को देखा जाए तो ऐसा लगता है कि बीजेपी में बीआरएस का जम होना तय है। महेश कुमार गौड़ ने कहा, केसीआर के खानदान में हिस्सा हासिल करने की लड़ाई शुरू हो चुकी है। नोटिस मिलने के बाद केसीआर और ई राजेंद्र को पुरानी दोस्ती याद आ रही है। उन्होंने कहा, केसीआर और किशन रेड्डी की मुलाकात के बाद बी संजय को सदर के ओहदे से हटाया गया। राजा सिंह ने जो सवालात किए उसके जवाब देने के बजाय बीजेपी कायदीन राहुल गांधी को निशाना बना रहे हैं, जो उनकी नाअहली का सबूत है। कांग्रेस के सीनियर लीडर के केशव राव ने कहा, कविता ने अब जो बयानात दिए हैं कांग्रेस ने उससे संजीदगी से नहीं लिया है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि अवामी हुकूमत में कायदीन से क्या ताल्लुक। उन्होंने कहा कि वो नहीं समझते कि अवाम कविता का साथ देंगे, वो कांग्रेस में रहेंगे और कांग्रेस में ही मर जाएंगे। तेलंगाना तश्कील के लिए उन्होंने पार्टी बदली थी। केशव राव ने कहा, रेवंत रेड्डी ने जो सवालात किए हैं उसका बीजेपी जवाब दे। राहुल गांधी ने जो सवालात किए उसका जवाब मोदी को देना होगा। केशव राव ने कहा, जंगबंदी हुई है, हम कामयाब नहीं हुए। पाकिस्तान को शिकस्त हुई है, किसी भी मुल्क ने नहीं कहा। तेलंगाना बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट रघु नंदन राव ने कहा, बीजेपी की ताकत में इजाफा हो रहा है, कांग्रेस पार्टी कमजोर होती जा रही है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था, बीआरएस पार्टी को पार्लियामेंट के इंतखाबात में मुकम्मल नाकामी हुई, अब रुकन कौंसिल के उम्मीदवार खड़े करने की हालत में भी नहीं है। रघु नंदन राव ने कहा, तेलंगाना में फंड्स नहीं है। वजीर आला खुद कहते हैं, चप्पल उठाकर भागने की नौबत आ चुकी है। रियासत की तरक्की के लिए काम करने वाली बीजेपी पर कीचड़ उछालने का काम किया जा रहा है। बीआरएस पार्टी मर चुकी है, उसको बचाने की कोशिश की जा रही है। कविता अब खोटा सिक्का बन चुकी हैं, इसलिए वो अपना ब्रांड बनाना चाहती हैं। कविता और केटीआर का तेलंगाना में कोई ब्रांड नहीं है। केसीआर मंजर-ए-आम पर आकर इस बात का एतराफ करे कि बीजेपी के साथ बातचीत हुई थी। रघुनंदन राव ने कहा, उनकी इत्तलात के मुताबिक कविता नई पार्टी कायम कर रही हैं। राजा सिंह के बयान पर पार्टी की आला क़ियादत फैसला करेगी। कांग्रेस पार्टी के रुकन असेंबली के सत्यनारायण ने कहा कि बीआरएस हुकूमत में तालीमी निज़ाम बर्बाद हो गया था। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि बीआरएस इंटीग्रेटेड स्कूल्स की तामीर पर हुकूमत के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा कर रही है। हुकूमत पिछड़े तबकात के बच्चों को मियारी तालीम से आरास्ता करने के लिए स्कूल तामीर कर रही है। गरीब बच्चों के लिए बीआरएस ने क्या किया जो तनकीदें की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि सिर्फ कमीशन के लिए काम किया गया। वजीर आला रेवंत रेड्डी की कारकर्दगी देखकर बीआरएस को हजम नहीं हो रहा है। केसीआर ने किसी दिन अकामती स्कूल का दौरा तक नहीं किया। इंटीग्रेटेड स्कूल की तामीर के लिए 200 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं तो बीआरएस को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। बीआरएस कायदीन सिर्फ कमीशन हासिल करने पर ही तवज्जो मरकूज किए हुए थे। गरीब बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में बीआरएस ने कभी नहीं सोचा। बीआरएस पार्टी के लीडर श्रीधर रेड्डी ने कहा, जय हिंद यात्रा में रेवंत रेड्डी ने मुल्क की फौज की ताकत से मुताल्लिक गैर जिम्मेदाराना गुफ्तगू की है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि सियासत करने के लिए मुल्क की फौज का नाम इस्तेमाल न करें। कांग्रेस आलाकमान को खुश करने के लिए रेवंत रेड्डी ने फौज के बारे में बात की। श्रीधर रेड्डी ने कहा कि नामनेहाद देशभक्तों से अवाम महफूज रहें। मुल्क की फौजी ताकत पर रेवंत रेड्डी ने शक किया है। श्रीधर ने कहा, बीजेपी में बीआरएस कभी जम नहीं होगी। जम होने की सूरत में बीआरएस खुश नहीं है। अब इंतखाबात नहीं है, इस पर बहस करने की जरूरत नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की एक टीम प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद उमर की क़यादत में रियासत के 4 रोज़ा दौरे पर पहुंची। टीम ने चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर तेलंगाना सी सुदर्शन रेड्डी से इंतखाबात के इनेकाद के मौजू पर तबादला ख्याल किया। इंतखाबात के लिए इंतजामी तैयारियां, इंतखाबी फहरिस्तों की तैयारी, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और इंतखाबात को आज़ादाना, मुनसिफाना और शफाफ मुनक़िद करने की यहाँ पर जैसे मौज़ूआत पर तबादला ख्याल हुआ। अपने दौरे के दौरान टीम के अरकान ज़मीन सतह पर इंतखाबी तैयारियाँ और ज़िला ओहदेदारों के साथ मज़कूरा मौज़ूआत पर तबादला ख्याल करेंगे। टीम के दीगर अरकान में इलेक्शन कमीशन के सेक्रेटरी नवीन कुमार, सेक्शन ऑफिसर रविंदर कुमार भी शामिल थे। हुकूमत के मुक़र्रर करदा लाइजन ऑफिसर टीम की मावनत कर रहे हैं।
تلنگانہ یوم تاسیس کے موقع پر پیر 2 جون کو ریاستی سطح کے علاوہ اضلاع میں بھی قومی پرچم کشائی انجام دی جائے گی۔ اس دن 10 بجے حیدرآباد میں وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی قومی پرچم لہرائیں گے۔ حیدرآباد کے علاوہ دیگر 32 اضلاع میں اس تقریب کے لیے حکومت نے وزراء، وپس، حکومت کے مشیران، مختلف کارپوریشن کے صدور کو پرچم کشائی و سلامی لینے کی ذمہ داری دی ہے۔ عادل آباد کے لیے حکومت کے مشیر محمد علی شبیر، کوتاگوڑم کے لیے وزیر زراعت ٹی ناگیشور راؤ، گدوال کے لیے حکومت کے خصوصی نمائندے اے پی جتندر ریڈی، کریم نگر کے لیے وزیر آر ٹی سریدھر بابو، کھمم کے لیے نائب وزیر اعلیٰ وٹی وکرمارکا، محبوب نگر کے لیے وزیر آبکاری و سیاحت جوپلی کرشنا راؤ، میدک کے لیے مشیر حکومت کی کیشو راؤ، سنگا ریڈی کے لیے وزیر صحت دامودر راج نرسیما، وقارآباد کے لیے اسپیکر گڈم پرساد کمار، بھونگیری کے لیے صدرنشین کونسل گتا سکھیندر ریڈی کے نام قابل ذکر ہیں۔ تمام صدور، محکمہ جات، ضلع پریشد صدور اور اس کے علاوہ صدورنشین بلدیہ، میئرز و دیگر سرکاری اداروں کے صدور سے کہا گیا کہ وہ اس دن 9:30 بجے اپنے اپنے دفاتر و اداروں میں پرچم کشائی انجام دے۔ 10 بجے دن شہر و اضلاع کی مرکزی تقریب میں شریک رہیں۔ وقف قانون 2025 کے خلاف آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جاریہ مہم کے ایک حصے وقف بچاؤ دستور بچاؤ کے طور پر اتوار 1 جون کو دوپہر 2 بجے سے 5 بجے شام دھرنا چوک اندرا پارک پر احتجاجی دھرنا منظم کیا جائے گا۔ پرسنل لا بورڈ کے صدر مولانا خالد سیف اللہ رحمانی کی تحریک پر مسلمانوں کے مختلف طبقات کی نمائندہ شخصیتوں نے میڈیا کے نمائندوں کو بتایا کہ پرسنل لا بورڈ نے اس سیاہ قانون کے خلاف ملکگیر احتجاجی لائحہ عمل کا اعلان کیا ہے۔ اس کے تحت پہلے مرحلے میں مختلف احتجاجی پروگرامز منعقد کیے گئے ہیں۔ امیر جامع نظامیہ مولانا مفتی خلیل احمد، حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے پرسنل لا بورڈ کے ارکان مولانا سید نثار حسین حیدر آغا، مولانا سید مسعود حسین مجتہدی، ڈاکٹر متین الدین قادری، ڈاکٹر مشتاق علی، ضیاء الدین نیر، بورڈ کی مجلس منتظمہ کے ارکان مولانا عمر آبدین قاسمی مدنی، رفعت اللہ شاہد، مولانا سید احمد الحسینی سعید قادری، مولانا سید منیر الدین احمد مختار، مولانا مفتی محمد زبیر قاسمی، مولانا سید شاہ فضل اللہ قادری الموسوی اور دیگر دانشورانہ ملت نے کہا حیدرآباد کے اس دھرنا پروگرام میں تمام مسالک، مکاتب فکر کے علماء کرام، مشائقین، مختلف مذہبی تنظیموں، جماعتوں، اداروں کے نمائندے، سیاسی جماعتوں و رضاکارانہ تنظیموں کے ذمہ دار، وکلاء، ڈاکٹرز، انجینئر، صحافی و دیگر عام طبقات کی مرد و خواتین کی بڑی تعداد احتجاج میں حصہ لگی۔ انہوں نے عوام بالخصوص مساجد، خانقاہوں و دیگر اداروں سے وابستہ شخصیات سے اپیل کی ہے کہ وہ اتوار کے اس احتجاجی دھرنا پروگرام میں عوام کی شرکت کو یقینی بنائیں تاکہ مرکزی حکومت کو ایک مؤثر رد عمل کیا جا سکے۔ کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے ایک متحدہ پروٹیسٹ 1 جون اتوار کے دن دھرنا چوک لوور ٹینک بینڈ پر منعقد ہونے جا رہا ہے دوپہر 2 بجے سے لے کے 5 بجے کے درمیان۔ اور اس پروگرام کا جو سلوگن ہے وہ یہ ہے کہ سنڈے از وقف ڈے۔ تو تمام مسلم تنظیموں کا جو متحدہ اور مشترکہ پروٹیسٹ ہے وہ اتوار کے دن ہے دوپہر 2 بجے سے لے کے 5 بجے تک۔ تلنگانہ حکومت نے 2014 سے 2023 تک کے غدر فلم ایوارڈ کا اعلان کیا ہے۔ 2014 کی بہترین فلم رن راجا رن، 2015 کی رودرما دیوی، 2016 کی شتمانم بھاوتی، 2017 کی باہوبلی، 2018 کی مہانتی، 2019 کی مہارشی، 2020 کی علاوہ کنتا پراملو، 2021 کی RRR، 2022 کی سیتا رامن اور 2023 کی بہترین فلم بلگام قرار دی گئی ہے۔ تیلگو فلم اداکار بالا کرشنا کو NTR نیشنل فلم ایوارڈ سے نوازا جا رہا ہے۔ وجے دیورکنڈا کو کانتا راؤ ایوارڈ، منی رتنم کو پیدی جے راج ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ اے پورنا چندر راؤ کو ناگی ریڈی چکرپانی ایوارڈ، سکمار کو BN ریڈی فلم ایوارڈ اور وریندر ناتھ کو رگھوپتی وینکیا ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ ملک پیٹ اکبر پلازا کے پاس سیوریج لائن سے پانی کے بہاؤ کا سخت نوٹ لیتے ہوئے رکن اسمبلی احمد بلالہ نے متعلقہ عہدیداروں کے ساتھ صبح مقام واقعے کا معائنہ کیا۔ پانی کے بہاؤ کی وجہ سے صبح میں ٹریفک بھی سست دیکھی گئی تھی۔ رکن اسمبلی احمد بلالہ کی بروقت توجہ پر مسئلے کی یکسوئی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ مجلس کے مقامی مقامی کارکن بھی اس موقع پر موجود تھے۔ رکن اسمبلی چار مینار میر ذوالفقار علی نے وقف قانون کے خلاف 1 جون کو اندرا پارک دھرنا چوک پر ہونے والے احتجاجی دھرنے میں شرکت کی عوام سے اپیل کی ہے۔ تاریخی مکہ مسجد میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد رکن اسمبلی نے عوام سے ملاقات کی اور احتجاجی جلسے میں شرکت کی اپیل کی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ذوالفقار علی نے بتایا کہ پرسنل لا بورڈ کی اپیل پر یہ احتجاج کیا جا رہا ہے
اور عوام کی کثیر تعداد میں اس احتجاج میں شرکت کرنی چاہیے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی میں حلقہ یاقوت پوری میں ترقیاتی کاموں کے لیے رکن اسمبلی جعفر حسین میراج متحرک ہیں۔ رکن اسمبلی نے رکن کونسل ریاض الحسن آفندی کے علاوہ بلدنی، برقی و برسانی کے عہدیداروں کے ہمراہ مولا کا چلہ، گنگا نگر نالے کا دورہ کیا۔ رکن اسمبلی نے بتایا کہ عہدیداروں نے اس بات سے اتفاق کیا کہ یہاں پر مسائل پائے جاتے ہیں، ان مسائل کی یکسوئی کے لیے تخمینہ تیار کرتے ہوئے متعلقہ حکام کو بھیجا جائے گا۔ رکن اسمبلی نے بتایا کہ محرم کے لیے بھی کاموں کی جلد منظوری کو یقینی بنایا جائے گا۔ اس موقع پر حلقہ یاقوت پورے کے کارپوریٹرز بھی موجود تھے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت اور قائد مقرنہ مجلس پارٹی اکبر الدین اویسی کی رہنمائی میں حلقہ اسمبلی بہادر پورے میں ترقیاتی کاموں کا سلسلہ جاری ہے۔ رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد مبین نے اس سلسلے میں جہنما ڈویژن کے علاقے تیگل کنٹے میں سی سی روڈ اور NP2 پائپ لائن کے کاموں کا معائنہ کیا، جو 1,45,00,000 روپے کی لاگت سے پورے ہوں گے۔ محمد مبین نے متعلقہ محکمے کے عہدیداروں کو جلد سے جلد کاموں کی تکمیل کی ہدایت دی ہے۔ موسم برسات بھی شروع ہو چکا ہے۔ اس موقع پر مقامی رکن بلدیہ مقتدر بابا کے علاوہ مجلس کے ابتدائی صدور و متمدین بھی موجود تھے۔ مکہ مسجد کے باب الداخلے کے قریب پولیس کے پوسٹ سے متصل حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اور سیوریج بورڈ نے مسلیان و راستے سے گزرنے والوں کے لیے پینے کے پانی کی سہولت کا انتظام کیا ہے۔ ایک کولر اور اس کی حفاظت کے لیے آہنی صاحبان ڈالا گیا ہے۔ محکمے کی عدم نگہداشت کے سبب واٹر کولر ناکارہ ہو چکا ہے اور اس آہنی صاحبان کو غیر متعلقہ افراد تجارتی سامان رکھنے کی جگہ بنا چکے ہیں۔ پولیس پوسٹ سے متصل اس طرح اس کا غیر مجاز افراد کی جانب سے استعمال پر کوئی اعتراض تک نہیں کیا گیا۔ جبکہ یہ بات سپرنٹینڈنٹ مکہ مسجد کے دفتر کو بتائی گئی تو یہ جواب ملا کہ سپرنٹینڈنٹ 2 ماہ پہلے سبکدوش ہو چکے ہیں۔ اب مکہ مسجد میں کوئی بھی سپرنٹینڈنٹ نہیں ہے۔ دیگر متعلقہ عہدیداروں کے علم میں جب یہ بات لائی گئی تو ہر کوئی خود کو اس معاملے سے لا تعلق بتا رہا ہے۔ مکہ مسجد جہاں ہر دن سینکڑوں سیاح و مسلیان کی آمد ہوتی ہے، بلا معاوضہ پینے کے پانی کی سہولت تو ختم ہو گئی۔ اب واٹر کولر کا صاحبان مقامی ہاکرز کا گودام بن چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے حلقہ انتخاب کوڑنگل میں شادی خانے کی عدم تکمیل پر مجلس اتحاد المسلمین کے مقامی یونٹ نے اس کی عاجلانہ تکمیل کا مطالبہ کیا ہے۔ مجلس کوڑنگل یونٹ کے صدر سلطان بہاؤالدین گلشن نے بتایا کہ گزشتہ فروری میں شادی خانے کی تعمیر و مرمت کے لیے 2,50,00,000 روپے کی اجرائی کے احکام جاری کیے گئے، لیکن گزشتہ 3 ماہ سے یہاں پر کوئی تعمیراتی سرگرمیوں کا آغاز نہیں ہوا۔ انہوں نے بتایا کہ اس شادی خانے میں 200 سے 1200 افراد کی گنجائش ہے۔ اس کی تعمیر و مرمت مکمل کی جائے تو اس سے حلقے کے قریب مسلمانوں کو بڑی سہولت ہوگی۔ اس موقع پر مجلس کے قائدین سرتاج حسین، شیخ رومان، اختر حسین اور دوسرے بھی موجود تھے۔ سبرآباد پولیس نے ڈرگز کے بڑے ریکٹ کو بے نقاب کرتے ہوئے دھابے کے بورچی کے پاس سے 3 کروڑ روپے مالیت کے مختلف ڈرگز کو ضبط کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کمشنر پولیس سبرآباد اویناش مہنتی نے بتایا کہ راجستھان کے ناگور ضلع کے وکاس کو شاد نگر پولیس اسٹیشن کی حدود میں رائکل ٹول گیٹ کے پاس سنجو بھائی مارواڑی ڈھابے سے گرفتار کیا گیا۔ کمشنر پولیس نے بتایا کہ وکاس ساہو کے پاس سے 1.5 کلو ہیروئن، 632 گرام افیون، 2.8 کلو پاپی اسٹرا، 1 کلو گانجا اور تقریباً 90,000 روپے نقد رقم کو ضبط کیا گیا۔ نقد رقم کے بشمول ضبط کیے گئے ڈرگز کی جملہ مالیت 3,05,27,700 روپے بتائی گئی۔ کمشنر پولیس اویناش مہنتی کے مطابق دھابے کا مالک سنجو بھائی گانجے کی فروخت میں ملوث رہ چکا ہے۔ 2022 میں وکاس اور سنجو بھائی کو جڑچلہ پولیس نے گانجے کی فروخت کے سلسلے میں گرفتار کیا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ وکاس ساہو دھول پیٹ کے ساکن سلیم، جلپلی کے ساکن راجو اور مدھیہ پردیش کے ساکن گنپت کے پاس سے ڈرگز حاصل کیا کرتے تھے۔ راجندر نگر کے علاقے میں رقمی لین دین کے تنازع میں ایک نوجوان کا قتل کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق مقتول سائی کارتک نے اپنے دوست سدھارتھ ریڈی سے 8 لاکھ روپے ادھار لیے تھے۔ رقم لوٹانے میں تاخیر پر سدھارتھ برہم تھا۔ درمیانی شب سدھاکر، سائی کارتک اور ان کے ایک ساتھی شراب پی رہے تھے۔ اس دوران بحث و تکرار ہوئی۔ سدھارتھ نے سائی کارتک پر حملہ کرتے ہوئے اس کا قتل کر دیا۔ مقتول کے افراد خاندان نے راجندر نگر پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ رقمی لین دین کے علاوہ ناجائز تعلقات بھی اس قتل کی وجہ ہو سکتے ہیں۔ راجندر نگر پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔
शहर के 2 मुख्तलिफ मकामात पर जुमे के दिन आग लगने के वाक़यात पेश आए हैं। मथुरा नगर में G+5 रिहायशी इमारत के दूसरे फ्लोर पर AC कंप्रेसर फट पड़ा और इसके साथ ही अफरा तफरी और सनसनी देखी गई। अकीनों को नीचे उतार लिया गया। फायर ब्रिगेड कर्मियों ने मकाम वाक़या पहुंचकर आग पर काबू पाया। किसी भी तरह का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। दूसरी तरफ पटनी जंक्शन पटनचरू के पास वाक़े फर्नीचर के गोदाम में आग लग गई। काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। यहां भी जानी नुकसान नहीं हुआ है। भारी माली नुकसान का खदशा जाहिर किया गया है। फायर ब्रिगेड के अमले ने चंद्रानगोट्टा एराकोंटा नूर इलाही मस्जिद के पास मुखफ्फल कमरे में फंसे हुए 2 कमसीन बच्चों को बाहिफाजत निकाल लिया। तफसीलात के मुताबिक जुमेरात और जुमे की दरमियानी शब 7 साला अब्दुल रहमान और 3 साला मोहम्मद आजम कमरे में थे। इस दौरान कमरे को ताला पड़ गया। पहले तो दोनों बच्चों को मकामी अवाम की मदद से निकालने की कोशिश की गई, लेकिन दरमियानी शब फायर ब्रिगेड के अमले को इत्तला दी गई। 3:30 बजे दरमियानी शब फायर ब्रिगेड की टीम मकाम वाक़या पहुंची। शब्बीर, नरसिम्हा और देवेंद्र सिंह ने बच्चों को बाहिफाजत बाहर निकाल लिया। रचाकोंडा पुलिस ने मॉडिफाई किए गए तकरीबन 1200 साइलेंसर पर बुलडोजर चढ़ा दिया है। रचाकोंडा पुलिस की तरफ से बताया गया कि मॉडिफाई किए गए साइलेंसर के सिलसिले में 2325 केस दर्ज किए गए थे। 1297 साइलेंसर को जब्त किया गया था। उप्पल भगायत के पास जब्त किए गए साइलेंसर पर बुलडोजर चला दिया गया। फेसबुक पर दोस्ती खातून को महंगी पड़ी। तफसीलात के मुताबिक बंजारा हिल्स पुलिस स्टेशन के हुदूद में खातून को घर बुलाकर खाने में नशा आवर शय मिला दी, उसके साथ जिनसी ज़्यादती की। तफसीलात के मुताबिक 24 साला खातून साकिन बंजारा हिल्स की 2023 में फेसबुक के जरिए महेंद्र वर्धन से दोस्ती हुई। दोनों में फ़ोन नंबरात का तबादला हुआ और फिर बातचीत भी शुरू हुई। उसी साल महेंद्र वर्धन ने 15 अगस्त को खातून को रात में खाने के लिए अपने घर मदऊ किया। खाने में नशावर शय मिला दी और उसका इस्तेसाल किया। इस दौरान इस शख्स ने खातून की तस्वीर और वीडियो बना ली। सुबह जब वो नींद से बेदार हुई तो उसने धमकी दी, अगर वो 20 लाख रुपए नहीं देगी तो तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट कर देगा। खातून ने महेंद्र वर्धन को 20 लाख रुपए की रकम दी, लेकिन उसके बाद भी ये शख्स उसे हरासा करने लगा और 1 करोड़ रुपए का मुतालबा करने लगा। सोशल मीडिया पर वीडियो पोस्ट करने की फिर धमकी दी। मुतासरा खातून ने काफ़ी मिन्नत की कि वो इतनी बड़ी रकम नहीं दे सकती। बिलाखिर मजबूरी में खातून ने पुलिस से रुजू होकर महेंद्र के खिलाफ शिकायत दर्ज करा दी। बंजारा हिल्स पुलिस इस सिलसिले में तहकीकात कर रही है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार नजर डालते हैं। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज। शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास। 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इमकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अक़सात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी, जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 months इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद।
जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी। गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। बीआरएस डूबती हुई कश्ती, रकम के लिए केसीआर खानदान में झगड़ा, कविता एक खोटा सिक्का, सदर पीसीसी महेश कुमार गौड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बीजेपी से बातचीत हुई है, केसीआर एतराफ करें, कविता नई पार्टी कायम करेंगी, रघुनंदन राउत की प्रेस कॉन्फ्रेंस। वक्फ कानून के खिलाफ इतवार को धरना चौक पर एहतजाजी धरना, समाज के तमाम तबकात से हिस्सा लेने पर्सनल लॉ बोर्ड की अपील। राजेंद्र नगर हुदूद में रकमी लेन देन के तनाज़े पर दोस्त के हाथों दोस्त का कत्ल। और ड्रग्स की फरोख्त का पर्दाफाश, 3 करोड़ रुपए के ड्रग्स जब्त, ढाबे का बावर्ची गिरफ्तार, सैबराबाद पुलिस की कार्रवाई। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।